शाह साहब, बेताज बादशाह कंसेंसस के हैं जरदारी साहब, और अगर कंसेंसस डेवलप नहीं होता जरदारी साहब के प्रेसिडेंट होते हुए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के इतना एक्टिव होते हुए, तो ये एक बड़ी अजीबोगरीब सी बात हो जाएगी। पीटीआई कह रही है सिर्फ बातचीत हो रही है कंसेंसस डेवलप करने के, लेकिन पीटीआई को उसका हिस्सा नहीं बनाया जा रहा। क्या ही इसके अंदर कबाहत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फॉर्मली राब्ता कर लिया जाए, बजाय ये कि जिस तरह राना साहब ने कहा कि वो आते हैं तो 100 बिस्मिल्लाह, वो तो नहीं आएंगे। ऑपोजिशन को तो रीच आउट करना पड़ता है गवर्नमेंट को। 18वीं तरमीम आप लोगों ने करवाई, आप लोगों ने 355 आवर्स की एग्जॉस्टिव डिबेट करवाई, उसके अंदर आपने रीच आउट खुद किया था, तो अभी भी रीच आउट करने में कुछ जाता तो नहीं है ना शाह साहब? देखिए, एक तो पहली बात ये कि हम गवर्नमेंट नहीं है, हम गवर्नमेंट के एग्जीक्यूटिव में शामिल नहीं है। शाह साहब, आई एग्री, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू शॉर्ट, लेकिन मैं अर्ज ये कर रही हूँ कि आपके बगैर हुकूमत है भी नहीं, आप हुकूमत नहीं है, लेकिन जी मैं उसी पे आ रहा हूँ। देखें, ये जिस तरह से सेशन बुलाया गया सैटरडे को, संडे को, कोशिश की गई, जो भी था हुआ नहीं हुआ। अब पीपल्स पार्टी का रोल उस वक्त भी ये था कि सबके साथ कंसल्टेशन की जाए, इसीलिए मौलाना साहब के पास भी जा रहे थे, मैंगल साहब से भी बात कर रहे थे। पीटीआई के दोस्तों का बड़ी माजरत के साथ, कुरैशी साहब की मैं बहुत इज्जत करता हूँ, पीर खान वादे से है, इनका बड़ा एहतराम है मेरे पास, लेकिन देखें ये वाहिद पीपल्स पार्टी है, उसका चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी है, जो बाहर में भी जा रहा है, सबके सामने सारी चीजें रख रहा है, क्योंकि हम बिल्कुल क्लियर है, हम उस चीज की सपोर्ट कर रहे हैं जो हमारे मंशूर में है। जो आईनी अदालतें जिनके लिए हम कह रहे हैं वो हमारे मंशूर में है। जिस एज लिमिट की बात हम कर रहे हैं कि जी 40 कर दी जाए, वो हमारे उसी 73 के आइन में था जो हमारे शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने दिया, जिसको बाद में ज़ियाउल हक ने या मुशर्रफ साहब ने उसकी एज जो है उसको 40 से 45 कर दिया, और दीगर और बहुत सारी चीजें इस तरह की उसमें लागू कर दी गई। हम तो उन तरामीम की बात करते हैं। बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जिन पर हमें भी एतराज़ात हैं, और हमने ये वजाहत की है कि हम किसी पर्सन स्पेसिफिक अगर कोई ऐसा आता है उसकी सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन उसके लिए क्या हो, उसके लिए डिबेट हो, आपस में डिस्कशन हो, तो वही तो हम कर रहे हैं। हम कौन सा छुप के कर रहे हैं? आपको याद होगा मुसवदा क्यों नहीं सामने आ रहा? मतलब अगर मुसवदा आ सकता है मौलाना साहब के सामने, वो भी कह रहे हैं कि पूरा मुसवदा नहीं था, फाइनल नहीं था, और यहाँ पीटीआई भी कह रही है मुसवदा हमारे सामने नहीं आया। वो कमेटी जो बनी थी 16+5 सेनेटर्स, वहां भी मुसवदा नहीं आया, तो फिर मुसवदा किधर है? जी बिल्कुल, वहां पे आना चाहिए। हमारा मौक़िफ़ भी यही है कि कम से कम जो कमेटी है उसके सामने तो जरूर लाया जाए, लेकिन वैसे एक प्रोसीजर होता है, जो तरीकेकार है वो यही है कि पहले आप यही जो डिस्कशन होते हैं या जो पार्लिमानी पार्टीज होती हैं उनकी कमेटियां बनती हैं, उस पर उसको डिस्कस किया जाता है। फिर जब उस पर कोई मुत्तफिक हो या अक्सरियत मुत्तफिक हो, फिर उसको कैबिनेट में पास करके फिर ले डाउन किया जाता है। ये तो प्रोसेस है, और उसको ऐसा होना चाहिए। तो यही होगा या नहीं होगा शाह साहब? क्योंकि अभी भी अक्टूबर में अगर दोबारा पुट फॉरवर्ड करने लगे ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, तो इसका मतलब ये है कि यकीनन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पुट करने से पहले ये कंसेंसस डेवलप हो चुका होना चाहिए। अक्टूबर तो सर पे है शाह साहब। बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। मैं सिर्फ एक चीज की बात कर रहा हूँ कि हमारे बहुत सारे दोस्त, मे बी जैन साहब ना कहते हो, लेकिन इनके बहुत सारे जो दूसरे दोस्त हैं वो और बातें कर रहे हैं, लेकिन शायद भूल जाते हैं कि पीटीआई के दौरे हुकूमत में जब इस तरह की कोई तरामीम आती थी, कोई बिल पास कराए जाते थे, तो कितनी उजलत में लाए जाते थे, बल्कि कई दफा तो काउंटिंग भी गलत अनाउंस कर दी जाती थी। एक दफा तो बड़ा अजीबो गरीब तमाशा हुआ कि जो अनाउंस किया गया नंबर वो दोनों के मिला के नहीं था। ये बात आप ठीक कह रहे हैं शाह साहब, ऑर्डिनेंस की एक फैक्ट्री भी लगी हुई थी, चीजें होती थी, जरनू फेर दिया जाता था। कम से कम ये गवर्नमेंट प्रोसेस में तो है, बात तो करती है, अगर नंबर पूरे नहीं है तो जाहिर है उसकी कोशिश की जा रही है कि मौलाना साहब उसमें आ जाए, मैंगल साहब मान जाए, ठीक, और किसी तरीके से भी ये चीजें हो। चलिए मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ शाह साहब, आपने बड़ी कुछ 2-3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रेज किए हैं। एक तो जैन कुरैशी साहब, यू बीन कंटिन्यूअसली स्माइलिंग,
آپ کو حکومت کی ساری باتیں مذاق لگ رہی ہیں, آپ لوگ کوئی بات سیریسلی نہیں لے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں آئیں گفتگو کریں, آپ کہتے ہیں ہمیں تو فارملی پوچھا ہی کسی نے نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں لارجر کنسنسس ڈیولپ کرنا چاہیے. کوئی پی ٹی آئی میں سے کہتے ہیں کہ ہم نے تو ترمیم کا حصہ ہی نہیں بننا, کوئی کہتا ہے ہم اپنی تجاویز پیش کرنے لگے. تو ذرا مجھے بتا دیں پی ٹی آئی کیا چاہ رہی ہے؟ انیکا دیکھیں, اس میں مذاق والی کوئی بات نہیں ہے, یہ بڑی گمبھیر صورتحال ہے اور آپ ملک کے فیوچر کے ساتھ, ملک کے آئین کے ساتھ کھیل رہے ہیں, مذاق نہیں ہے. ہنسی مجھے جس بات پہ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی ابھی فیصلہ کرنا ہے. وہ کہنے کو کہتے ہیں ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے, صدر ان کا ہے, چیئرمین سینٹ ان کا ہے, گورنرز ان کے ہیں, ایک صوبے میں حکومت ان کی ہے, ایک صوبے میں مخلوط حکومت ان کی ہے. اور مزیدار بات کیا ہے کہ اس سارے پروسیس کے اندر پاور بروکر بھی پیپلز پارٹی بنی ہوئی ہے. جیسے شاہ صاحب درست فرما رہے ہیں, آج در در پلر ٹو پوسٹ جو ہے بلاول بھٹو صاحب بھاگ رہے ہیں, اور جہاں مولانا کے 8 ووٹوں کے لیے اتنا تردد کیا جا رہا ہے تو مولانا کے 8 ووٹ ہے, پیپلز پارٹی کے تو تقریباً 60-70 ووٹ ہے. اس پورے پروسیس کے اندر, اس پوری پی ڈی ایم کے الائنس کے اندر سب سے بڑا مسلم لیگ نون کے بعد اسٹیک ہولڈر ہی پیپلز پارٹی ہے. پیپلز پارٹی سے باہر نکل جائے تو یہ ساری عمر بیٹھے رہیں گے, 26 آئین کی ترمیم نہیں نکال سکتے. تو ان کا یہ کہہ دینا کہ ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے, یہ غلط بات ہے. یہ اس حکومت کا بھی حصہ ہے, یہ پی ڈی ایم کا بھی حصہ ہے, اور اس 26ویں آئینی ترمیم کا بھی یہ بالکل حصہ ہے. اب مزیدار بات یہ ہے, شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ جی بلاول صاحب جو ہے وہ بار میں بھی جا رہے ہیں, تگ و دو بھی کر رہے ہیں, بالکل کر رہے ہیں, لیکن بلاول بھٹو صاحب کو جانا چاہیے تو وزیر اعظم کے پاس جانا چاہیے, جانا چاہیے تو مسلم نون کے پاس جانا چاہیے, جانا چاہیے تو پی ڈی ایم کی حکومت کے پاس جانا چاہیے, اور ان کو جا کے کہنا چاہیے کہ یار ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے, ہمیں اس مسودے کو پبلک کرنا چاہیے, ہمیں اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ کرنا چاہیے, ہمیں لیگل فریٹرنٹی کو, سول سوسائٹی کو آن بورڈ کرنا چاہیے, جو وہ نہیں کر رہے. باقی اب خدارا یہ آرڈیننس فیکٹری کی باتیں آپ لوگ چھوڑ دیں. کیوں چھوڑ دیں زین قریشی صاحب؟ آپ کی کوئی بری بات یاد دلاتے تو آپ کہتے ہیں اسے چھوڑ دیں, بازی کی بات نہ کریں. انیکا پلیز مجھے ختم کرنے دینا. نہیں لیکن میری بات ویلڈ ہے نا زین قریشی صاحب, یو کینٹ جسٹ برش اٹ اسائیڈ کہ پچھلی بات چھوڑ دیں. اور ساتھ ہی میرے پاس 2 منٹ رہ گئے. not brushing aside, you are not یار انیکا, you are not letting me answer your question. I am. آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں نا, مجھے جواب تو دے رہے ہیں میرا پورا. کوئکلی کمپلیٹ کر لیجیے گا کیونکہ مجھے سی ایم والی سائڈ پہ بھی جانا ہے. میرے پاس 2 منٹ رہ گئے. آپ مہربانی کریں مجھے میرا جواب پہلے دینے دیں. جو آپ آرڈیننس فیکٹری کی باتیں کر رہے ہیں, جو جس صدارتی آرڈیننس کے تحت آپ یہ کام کرنے جا رہے ہیں, پلیز نو دس کہ 26ویں آئینی ترمیم میں آپ اپنے آئین کا 25% چوتھا حصہ چینج کرنے جا رہے ہیں. آپ پورے آئین کی شکل چینج کرنے جا رہے ہیں, اس کو آپ آرڈیننس کرنے جا رہے ہیں. وہ کسی چھوٹے موٹے بل کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. مجھے لیکن خیر وہ اس کو بھی برش سائڈ نہیں کیا جا سکتا.